अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जी, तो दोस्तों आज सेकंड डे है मेरे हेयर ट्रांसप्लांट का। आज दूसरा दिन हो गया है और आज जो है माशाल्लाह ये तो ठीक हो गए सब आंसर वगैरह। और अभी जो स्वेलिंग है थोड़ी सी वो आनी शुरू हुई है कल से, लेकिन अभी तक बहुत ज़्यादा नहीं हुई। जैसे मैंने बहुत सबको देखा कि भाई ये सारा सूज जाती है, आँखें भी और फोरहेड भी। मेरी यहाँ पे अभी ये स्वेलिंग आनी शुरू हुई है। तो यहाँ पे जितने भी इंजेक्शन उन्होंने लगाए होते हैं वो 2 दिन के बाद इधर आते हैं आपके नीचे आँखों में यहाँ पे। लेकिन वो ये कि वो मेडिसिन जो देते हैं साथ में तो वो आपने खानी होती है, एंटीबायोटिक होती है और वो होती है दूसरी पैनाडोल होती है, एक पैरासीटामोल होती है, इस तरह से तो वो खानी होती है साथ में। तो उससे ये कि आपको ये ज़ख़म वगैरह नहीं कोई होता और ना ही ये सूजन जो ज़्यादा टाइम रहती है। तो 3 दिन के लिए तो वैसे वो कहते थे रहेगी, और आज दूसरा दिन है, देखते अभी ज़्यादा ये होती है या यहीं से कम हो जाती है। और लेकिन माशाल्लाह अभी तक किसी किस्म को कोई मुझे मसला नहीं हुआ है, बिल्कुल ठीक है सब कुछ। और केयर इसकी सबसे ज़रूरी ये है कि आप बाहर धूप में ना जाएं, गर्मी में ना जाएं, पसीना ना आए आपको, तो फिर सब कुछ ठीक रहता है। लेकिन माशाल्लाह अभी तक ठीक है इंशाल्लाह। अब कल फिर आपके साथ शेयर करूँगा। और कल इंशाल्लाह वाश भी है 3 दिन के बाद, कल वाश भी है, ये भी है, ये बैंडेज भी उतर जाएगी, पट्टी सारी कल उतर जाएगी इंशाल्लाह। तो फिर मैं कल आपके साथ दिखाऊंगा कि पीछे से जो जहाँ से बाल लिए थे सारे वहाँ पे क्या हुआ है। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जी, तो आज जो है वो 3 दिन हो चुके हैं मेरे हेयर ट्रांसप्लांट को। माशाल्लाह रिज़ल्ट वगैरह बिल्कुल ठीक है, कोई मुझे मसला नहीं हुआ और नॉर्मल जा रहा है सब कुछ। कल दोपहर को जो है ये स्वेलिंग शुरू हुई थी, जो आपको ये नज़र आ रही है यहाँ पे। कल दोपहर को ये शुरू हुई थी, यहाँ पे थी फोरहेड पे, तो अभी ये रात को फोरहेड से नीचे आते होते यहाँ पे आ गई है। तो उम्मीद है कि आज शाम तक, नहीं तो कल तक ये रहेगी और उसके बाद ये भी सारी चली जाएगी, क्योंकि ये नॉर्मल चीज़ है। जब आपको इंजेक्शन लगता है यहाँ पे सारे, तो अब वो अपना से छोड़ें और सारा वो नीचे आ रही है स्वेलिंग, ये जितनी भी होती है पूरी। तो अब ये कल यहाँ पे थी, यहाँ पे ज़्यादा थी मेरे, और अब वो कम हो के सारी अब ये नीचे आ रही है। तो उम्मीद है कि आज रात को ये भी सारी चली जाएगी इंशाल्लाह, फिर आपके साथ शेयर करेंगे। और आज तीसरा दिन है, आज ये बैंडेज भी उतर जाएगी, फिर यहाँ पे ये सारे जो है ये सूजन भी ख़त्म हो जाएगी ये इंशाल्लाह। और बैंडेज उतारने के बाद इंशाल्लाह आज वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा ये कैसे उतारते हैं। और इसके बाद जो हमारा डोनर एरिया था उसके साथ वो अभी उसकी कंडीशन क्या है। वो ज़ख़म होता है अभी, लेकिन उसके ऊपर वो क्रीम दी है एक उन्होंने, वो मैं यूज़ करूँगा साथ में, इंशाल्लाह वो भी बेहतर हो जाएगा। अच्छा जी, तो अभी आया था आज बैंडेज रिमूव करने के लिए, तो वो रिमूव हो चुकी है और आँखों में भी स्वेलिंग है जो कि उतरेगी 2 दिन में। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हो गया है। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जी, तो आज है डे 4 हो गया। मंडे को हुआ था, आज फ्राइडे, तो मंडे के बाद आज जो है चौथा दिन है। और कल 3 दिन के बाद जो है वो बैंडेज पट्टी जो थी पीछे से वो ओपन कर दी थी, जैसा आपने फिर वीडियो में देखा। और स्वेलिंग जो थी कल से होनी शुरू हुई थी, कल दोपहर को हुई थी, फिर शाम को बहुत ज़्यादा हो गई थी क्योंकि पहले यहाँ पे थी, अब ये नीचे आ रही है यहाँ से। और अभी देखिए थोड़ी सी रहेगी, आज ये भी नीचे हो जाएगी। और यहाँ पे ज़्यादा थी कल, बहुत ज़्यादा, इतनी कि मेरा बेटा कहता पापा आपकी आइज़ कहाँ गई है बहुत ज़्यादा हो गई थी ना बिल्कुल ये यहाँ पे। लेकिन अब वो बहुत नीचे आ रही है यहाँ पे, सिर्फ ये थोड़ी सी रह गई है। अभी उठा हूँ मैं इसलिए भी ज़्यादा लग रही है, लेकिन अभी ये ठंडे पानी से ठंडी जो पट्टियाँ होती हैं ना, कोशिश करें कि अगर जब भी आपको तो वो करें। मुझे कल बहुत ज़्यादा थी, मेडिसिन ज़रूर खाएं, लेकिन मैंने वो जब की ना तो मुझे बहुत ज़्यादा जो है ना ये कम होनी शुरू हो गई और मुझे ठीक फील होना शुरू हो गया। तो अभी भी मैं करूँगा थोड़ी देर के बाद जो है वो आपने रुमाल ले लेना या उसमें बर्फ़ रखना है या उसको ठंडे पानी में रख के तो ऐसे आँखों पे रखेंगे तो ये स्वेलिंग जो है ना ये कम होती जाती है। बाकी ये वैसे तो नेचुरली कहते हैं कि इसको छोड़ दे तो 2-3 दिन में चली जाएगी खुद ही, लेकिन फिर भी क्योंकि मैं सारा दिन बैठना कंप्यूटर के ऊपर, स्क्रीन के ऊपर है, और दूसरी जो वो प्रॉब्लम है वो क्या आपने नीचे नहीं देखना, तो ये गलती हो जाती है। मैं नमाज़ पढ़ रहा था, मुझे याद नहीं रहा और मैं सजदे में जाता रहा हूँ, तो
بعد میں یاد آیا کہ وہ نیچے نہیں تھا ہونا, اشارے سے پڑھنی تھی بات. لیکن یہ ہے کہ اس چیز کا خیال رکھیے گا. ایک تو ذرا کمپیوٹر کا کام ہے, وہ مجبوری کرنا پڑا ہے پورا دن, اور باقی نیچے نہ دیکھیں خصوصی طور پہ موبائل پہ, کیونکہ جب موبائل دیکھتے تو گردن پوری نیچے چلی جاتی ہے, تو اس وجہ سے بھی زیادہ سویلنگ ہو جاتی ہے. اگر ان چیزوں کا خیال رکھیں تو پھر یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. باقی الحمدللہ باقی مجھے اور کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. پٹی بھی اتر گئی, پیچھے سے پورا ٹھیک ہے بالکل, ڈونر ایریا جو تھا میرا, اور باقی اور کوئی پرابلم نہیں ہے. سویلنگ ہے یہ 3 دن کا, وہ کہتے ہیں چلی جائے گی 3 دن میں, لیکن انشاءاللہ امید ہے کہ کل تک یہ اور بہتر ہو جائے گی, نہیں تو پرسوں تو ختم ہو ہی جائے گی انشاءاللہ. تو پھر آپ کو دکھاتے ہیں نیکسٹ بھی. السلام علیکم. تو جی آج ہے ڈے 5 ہیئر ٹرانسپلانٹ کا, اور ماشاءاللہ ابھی تک بالکل ٹھیک جا رہا ہے سب کچھ. کوئی مجھے ابھی کوئی پین یا کوئی بھی ایسی ہڈل نہیں ہوئی ہے جس وجہ سے کوئی پرابلم ہو. سویلنگ ابھی ہے, ابھی اس کو 2 دن ہوئے ہیں, اور انشاءاللہ ابھی نیکسٹ 1 اور 2 ڈے میں چلی جائے گی. جو بہت زیادہ تھی یہاں سے جا چکی ہے, اب یہ تھوڑی سی رہ گئی ہے, اب تھوڑی سی یہاں پہ آ رہی ہے, یہ آئے گی. تو یہ جو بہت زیادہ تھا یہ اس ڈے میں, تو اب یہ کم ہو چکی ہے. ابھی سو کے اٹھاؤں تو ابھی یہ اوپر والی آئیز یہاں پہ ہے, تو ابھی شام تک یہ بھی کم ہو جائے گی. اور نارمل یہ جو ہے یہ ابھی 1 سے 2 دن میں آہستہ آہستہ یہ جا رہی ہے, اور یہ بھی چلی جائے گی. میڈیسن جو ہے اس کے ساتھ میں صرف وہ لے رہا ہوں, اینٹی بائیوٹک لے رہا ہوں, اور اس کے ساتھ ایک اور گولی دی تھی میں, وہ 3 دن لینی تھی. ایک چھوٹی گولی ہوتی ہے سویلنگ وغیرہ کے لیے, اور کوئی پین وغیرہ اس میں نہ آئے اس لیے, تو وہ لے رہا ہوں. اور اس کے بعد صرف جو ہے میرے وہ ڈونر ایریا ہے اس کے اوپر میں صرف اپنا کر رہا ہوں. کریم دی تھی انہوں نے, اینٹی بائیوٹک کریم ہوتی ہے, وہ دن میں 2 بار لگانی ہے. پہلی کو صاف کر کے تو اس کو لگانا ہے. جیسے اس کے علاوہ اور کچھ نہیں, کوئی میڈیسن ایکسٹرا کوئی کچھ نہیں, بس یہی چیزیں کہ کیئر کرنی ہے جتنی زیادہ ہو سکے. اسپرے ہے واٹر جو ہوتا ہے, منرل واٹر ہوتا ہے, وہ بس ہر 2 گھنٹے کے بعد یہ کرنا ہے. اب یہ دیکھیں میری وہ جلد جو تھی نا وہ سوجی ہوئی تھی, اب وہ ٹھیک ہو رہی ہے. یہ آپ کو تھوڑے تھوڑے کریک بھی نظر آ رہے ہیں, یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے انشاءاللہ. یہ جو ہے باقی سارا یہ اس کو طے رکھنا ہے, تو اس سے یہ کہ پھر یہ ابھی اور نیکسٹ 4 ڈیز میں جو ہے 5 ڈیز میں انشاءاللہ فائنل واش ہوگا, تو پھر یہ سارے جو ہے نا یہ چلا جائے گا انشاءاللہ. تو پھر وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. السلام علیکم. تو جی آج ہے ڈے 6, اور الحمدللہ سب کچھ ٹھیک ہے. ابھی کوئی پین وغیرہ کوئی کچھ نہیں ہے, اور بال بھی بالکل ٹھیک ہیں. یہ سارے اتریں گے جیسے آپ دیکھیں, وہ کیونکہ ڈرائی ہو چکے ہیں, جڑیں وغیرہ ماشاءاللہ ساری ٹھیک ہیں. اور اب یہ کریک جو آ رہے ہیں ابھی یہ سارا واش ہوگا فائنل, تو یہ سب بھی ٹھیک ہو جائے گا. اور مین پرابلم جو تھی 3 دن تک وہ آپ کو پتہ رہتی ہے آئز کی, جو آپ نے دیکھی لاسٹ میں بھی سویلنگ تھی پوری. یہ فرسٹ ڈے تو بالکل بند ہو گئی تھی, پھر آہستہ آہستہ ٹھیک ہوئی. اور آج ماشاءاللہ آج سو کے بھی اٹھاؤں تو پھر بھی نہیں تھی, ورنہ سو کے اٹھتا تو زیادہ ہوتی تھی تھوڑی. لیکن آج الحمدللہ جب سو کے اٹھاؤں تو بالکل ٹھیک ہے. 5 دن جو اینٹی بائیوٹک تھی اور دوسری جو میڈیسن تھی وہ بھی میں نے پوری کھا لی ہے. تو اب میڈیسن بھی نہیں کوئی کھانی ہے, اور ماشاءاللہ جو سوجن ہے 90% وہ جا چکی ہے. اب یہ تھوڑی سی اب یہ یہاں پہ ہے, انشاءاللہ آج یا کل میں یہ بھی ساری کلیئر ہو جائے گی. اور ماتھے سے نیچے ساری آنکھوں سے آ گئی ہے, اب یہاں پہ تھوڑی انشاءاللہ یہ بھی کلیئر ہو جائے گی. اور الحمدللہ سب کچھ ٹھیک جا رہا ہے ابھی تک.